अस्सलाम वालेकुम। पिछले लेक्चर से हम लोग 12वीं जमात का 7वां सबक का मुताला कर रहे हैं। हमारा 7वां सबक जो है तारीख़ का, उसका नाम है नौआबादियाती निज़ाम के इख्तिताम से भारत के सियासी इस्तेहकाम व यकजहती तक, और जिसे हिंदुस्तान तर्क नौआबादियात से इंज़माम तक भी कहा जाता है। इंग्लिश में जिसे कहते हैं डीकॉलोनाइजेशन टू पॉलिटिकल इंटीग्रेशन ऑफ इंडिया। जैसे कि हम जानते हैं, इस सबक में कुल 4 पॉइंट्स हैं जिनका हमें मुताला करना है। पिछले लेक्चर में हमने 7.1 का मुताला कर चुके हैं, जिसका नाम था नौआबादियाती निज़ाम के इख्तिताम से भारत के सियासी इस्तेहकाम व यकजहती तक, या हिंदुस्तान तर्क नौआबादियात से इंज़माम तक। और इस पॉइंट में हमने जूनागढ़ रियासत के बारे में मालूमात हासिल की थी। उसके बाद हमने हैदराबाद की आज़ादी की जद्दोजहद के बारे में मालूमात हासिल की थी और मसले कश्मीर के बारे में मालूमात हासिल की थी। आज के लेक्चर में हम 3 पॉइंट्स का मुताला करने जा रहे हैं जो हिंदुस्तान के 3 इलाक़ों से ताल्लुक़ रखता है। ये 3 इलाके वो हैं जिन पर यूरोपीय अक़वाम ने अपनी नौआबादियात कायम की हुई थी, जिसमें हम 7.2 जो है वो दादरा और नगर हवेली के बारे में मालूमात हासिल करेंगे, 7.3 गोवा के बारे में मालूमात हासिल करेंगे और 7.4 पौंडीचेरी के बारे में मालूमात हासिल करेंगे। तो अब हम देखते हैं कि दादरा और नगर हवेली इस इलाके पर कौन सी नौआबादियात का इक़्तिदार कायम था और उसे उस नौआबादियात से आज़ाद कराने के लिए हिंदुस्तानियों ने क्या जद्दोजहद की। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले कि दादरा और नगर हवेली, जिसका जो इलाका हिंदुस्तान के मगरिब में वाक़ है, तो ये जो रेड पॉइंट आपको नज़र आ रहा है ये उसी इलाके का निशान है। तो दादरा और नगर हवेली ये दो इलाके हैं और ये दोनों इलाके गुजरात के अंदरूनी साहिली इलाकों में मौजूद हैं, जो दरियाए दामन गंगा के शुमाली किनारे पर मौजूद हैं। यहाँ पर इस नक्शे में आप वाज़े तौर पर देख सकते हैं कि ये दादरा और नगर हवेली का इलाका किस तरह से नज़र आ रहा है। तो जैसा कि बताया गया है कि दरियाए दामन गंगा के शुमाल में ये इलाके मौजूद हैं जिनके नाम हैं दादरा और नगर हवेली। ये इलाकों पर पुर्तगाली हुकूमत का तसल्लुत था, यानी ये यहाँ पर पुर्तगीज़ ने अपनी नौआबादियात कायम की हुई थी। ये पुर्तगाली तसल्लुत व इक़्तिदार वाले इलाके थे जिसका इंतज़ाम पुर्तगीज़ गवर्नर किया करते थे। ऐसी तवक्को की जा रही थी कि भारत की आज़ादी हुई, तो भारत को जब आज़ादी मिली 15 अगस्त 1947 में, तो अंग्रेज़ यहाँ से चले गए और उन हिंदुस्तान की जो दूसरी नौआबादियात थी, पुर्तगाली, फ्रांसीसी, डच, तो ऐसा तसव्वुर किया गया, ऐसा माना गया और ये उम्मीद थी हिंदुस्तानियों को कि हिंदुस्तान को आज़ादी मिलने के बाद पुर्तगीज़ ये इलाके भारत के सुपुर्द करके वापस चले जाएंगे। लेकिन पुर्तगीज़ों ने ऐसा नहीं किया। ये जो आपको नक्शा नज़र आ रहा है स्क्रीन पर, ये वो इलाके हैं जहाँ पर पुर्तगीज़ों ने अपनी नौआबादियात कायम की हुई थी। हिंदुस्तानियों को ये उम्मीद थी कि जैसे अंग्रेज़ अब जा चुके हैं, तो अब ये जो दूसरी अक़वाम है ये भी अब इलाके हिंदुस्तान को देकर अब चले जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। दादरा और नगर हवेली के मकामी बाशिंदों ने पुर्तगीज़ों के ख़िलाफ़ अलम बगावत बुलंद कर दिया और उस काम के लिए 2 तंजीमें कायम की जिनका नाम था यूनाइटेड फ्रंट ऑफ गोवंस और आज़ाद गोमंतक दल। ये 2 तंजीमें थीं और इन इलाकों को, जो पुर्तगीज़ियों की नौआबादियात कहलाते थे, उन्हें आज़ाद करवाने के लिए ये तंजीम ने तय किया कि मुत्तहिद होकर मुहिम चलाएंगे।
یہ فیصلہ لیا گیا۔ اور پھر 1954 میں فرانسس مارکینس نے آزاد گومنتک دل کے سرکردہ رہنماؤں نے مل کر اس جدوجہد کو شدید کر دیا، اور شدید تر احتجاج کے ذریعے لوگوں نے نگر حویلی پر قبضہ کر لیا، اور جو دوسری تنظیم تھی یونائٹڈ فرنٹ آف گوونس، انہوں نے دادرا پر قبضہ کر لیا۔ آزاد گومنتک دل کی جو تنظیم تھی اس کی ایک چھوٹی تنظیم تھی، ذیلی تنظیم تھی، جس کا نام تھا مکتی سینا۔ مکتی سینا نے دادرا نگر اور حویلی کے پاس کے علاقے جن کا نام تھا نیرولی اور پیمپاریا اور سلواسا، یہ علاقوں پر قبضہ حاصل کر لیا۔ جو مقامی پولیس تھانے تھے اور انتظامی دفاتر تھے ان پر حملے کیے گئے۔ لوگوں میں بے چینی اور بد امنی اس قدر بڑھ گئی تھی کہ پرتگیز فوج کو پسپائی اختیار کرنے کے سوا کوئی چارہ نہ رہا، اور پرتگیز افسر کیپٹن فیڈالگو نے ہتھیار ڈال دیے۔ حکومت ہند نے ان علاقوں کے انتظامی حالات کو معمول پر لانے کے لیے کے بدلانی کا تقرر ان علاقوں پر کیا۔ 2 اگست 1954 کو کیے گئے معاہدے کی روح سے دادرا اور نگر حویلی کے علاقے بھارت میں شامل کر لیے گئے، اور اس جدوجہد میں وشوناتھ لوانڈے، راجا بھاؤ واکنکر، سدھیر پھڈکے، نانا صاحب کجاریکر، نیلو بھائی لیمے، وسنت زانجال اور دیگر رہنماؤں نے نمایاں حصہ لیا۔ آخرکار 1961 میں دادرا اور نگر حویلی کو مرکز کے زیر انتظام علاقے یعنی کہ یونین ٹیریٹری کا درجہ عطا کر دیا گیا، یعنی وہاں پر مرکزی حکومت قائم ہو گئی۔ اس کے بعد ایسا ہی ایک اور علاقہ تھا جہاں پر پرتگیزی نوآبادیات قائم تھی، اور وہ علاقہ تھا گوا کا۔ گوا کو پرتگیزوں سے آزاد کروانے کی تحریک آزادی سے قبل کے دور میں ہی شروع ہو چکی تھی۔ سن 1928 میں ممبئی میں گوا کانگریس کمیٹی کا قیام عمل میں آیا، اور اس کمیٹی کے صدر تھے ڈاکٹر ٹی بی کنہا، ٹریسٹو بریگینزا کنہا۔ 1929 میں گوا کانگریس کمیٹی جو کہ انڈین نیشنل کانگریس کمیٹی تھی اس کا لازمی حصہ بن گئی، اور 1939 میں پورے گوا میں گوا چھوڑو نعروں سے بھرے پوسٹر لگائے گئے۔ یونائٹڈ فرنٹ آف گوونس کے صدر ڈاکٹر فرانسس مارکینس نے گوا میں بھارتی پرچم لہرایا۔ 1964 میں گوا میں ڈاکٹر رام منوہر لوہیا کی سربراہی میں سول نافرمانی تحریک کا آغاز کیا گیا، جس کی وجہ سے انہیں گرفتار کر کے گوا سے باہر کر دیا گیا۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر ٹی بی کنہا، پرشوتم ٹریسٹو پریگینزا کنہا، اس کے بعد پرشوتم کاکودکر، ڈاکٹر رام ہیگڑے، ڈاکٹر پی پی شروڑکر اور گوپال میکر وغیرہ کو، یہ سارے جو افراد تھے جو یہ تحریک چلا رہے تھے گوا کو آزاد کروانے کی، ستیہ گرہ کا راستہ انہوں نے اختیار کیا ہوا تھا، اور ستیہ گرہ کرنے کی وجہ سے ہی انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ ڈاکٹر کنہا کو 8 سال کے لیے گرفتار کر کے قید میں ڈال دیا گیا، اور انہیں جیل میں ڈالنے کے لیے پرتگال بھیجا گیا۔ پرتگال جو ہے وہ یورپی ملک ہے، جس کی تصویر آپ کے اسکرین پر دکھائی دے رہی ہے۔ اپنی ہندوستان واپسی کے بعد ڈاکٹر ٹی بی کنہا نے 2 اخبارات جاری کیے جن کا نام تھا آزاد گوا اور سوتنتر گوا۔ بھارت کی آزادی کے بعد گوا کی آزادی کی تحریک مہاراشٹر میں بھی چلائی گئی، اس کی جڑیں جو تھی وہ مہاراشٹر تک پہنچ گئیں۔ 1954 میں پونے میں جو مہاراشٹر کا صوبہ ہے وہاں پر گوا وموچن سہایک سمیتی کا قیام عمل میں آیا، اور کیشو راؤ جیدھے، نارائن گنیش گورے اور جینت راؤ تلک کو اس تحریک کی رہنمائی کی ذمہ داری سونپی گئی۔ گوا کی آزادی کے لیے رضاکارانہ طرز سے جدوجہد کرنے والے چند گروپ اور ان کے اراکین جو رضاکارانہ طریقے سے گوا کی آزادی کی تحریک میں شامل ہوئے، انہوں نے
NG गोरे और सेनापति बापट की सरबराही में गोवा की तरफ मार्च किया। जिस तरह से गांधी जी ने हिंदुस्तान को आज़ादी दिलाने के लिए सत्याग्रह की तहरीक चलाई थी और उसमें उन्होंने दांडी यात्रा हुई थी, तो उसी तरह से ये जो NG गोरे और सेनापति बापट, इन्होंने भी गोवा की तरफ मार्च किया। इन गिरोहों में से एक रज़ाकार गिरोह ने पणजी के किले पर हिंदुस्तानी तिरंगा लहराया। गोवा की आज़ादी के लिए जद्दोजहद करने वाले लोगों में बहुत से सरकर्दा अफराद भी थे, जिनमें पंडित महादेव शास्त्री जोशी, शेरू भाऊ लीमे, पीटर अल्वारेस और सुधा ताई जोशी शामिल थे। इस जद्दोजहद में मोहन रानाडे का निहायत अहम किरदार रहा है। मोहन रानाडे ने गोवा में पुर्तगीज़ों के खिलाफ बड़े ही मुनज़्ज़म तरीके से प्रोपेगेंडे का आगाज़ किया। आज़ाद गोमंतक दल की मदद से उन्होंने पुर्तगीज़ों के खिलाफ मुसल्लह जद्दोजहद भी शुरू की। एक पुलिस स्टेशन पर हमले के दौरान मोहन रानाडे को गोली लगी और वो ज़ख्मी हो गए। पुर्तगीज़ हुकूमत ने उन्हें 1972 तक जेल में कैद रखा। आचार्य PK आत्रे ने एक रोज़नामा जिसका नाम था मराठा की अशात के ज़रिए इस तहरीक को हिमायत देने के लिए एक प्लेटफॉर्म तैयार किया। लोगों के शदीद जज्बात को देखते हुए गोवा की आज़ादी के मामले में पंडित जवाहरलाल नेहरू अमली इक़दामात करने पर मजबूर हो गए। ऑपरेशन विजय के खुफिया नाम से एक मंसूबा बनाया गया और भारतीय फ़ौज को इस मिशन की तकमील के लिए रवाना किया गया। भारतीय फ़ौज को गोवा में ज़बरदस्त अवामी हिमायत हासिल रही। लोगों ने भारतीय अफ़वाज को वो सारी जगहें बता दी और उनकी निशानदही करवा दी जहां पुर्तगीज़ों ने लैंड माइन यानी बारूदी सुरंगें बिछा रखी थी। पुर्तगीज़ों ने 48 घंटों में भारतीय फ़ौजियों के आगे हथियार डाल दिए और 19 दिसंबर 1961 को गोवा हिंदुस्तानी जमहूरिया में शामिल कर लिया गया। इस तरह से ये जो बैरूनी तसल्लुत था उसका इख्तिताम हुआ। तो इस तरह से गोवा भी जो है वो हिंदुस्तान में शामिल कर दिया गया। ऐसा ही एक और इलाका था जिसे पुदुचेरी भी कहा जाता है और पौंडीचेरी के नाम से आज हम जानते हैं, उसे भी हिंदुस्तान में शामिल करने के लिए जद्दोजहद करनी पड़ी। जब हिंदुस्तान को आज़ादी मिली 15 अगस्त 1947 को, तब पौंडीचेरी एक फ्रांसीसी नौआबादी की शक्ल में बाकी रहा। यानी इस जगह पे जो आपकी स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, वहाँ पर फ्रांसीसी नौआबादियात कायम थी। लोगों में उस वक्त ये आम रुझान पाया जाने लगा था कि अंग्रेज़ों की भारत से बेदखली को देखते हुए पुर्तगीज़ और फ्रांसीसी अपना अंजाम खुद समझकर अपना अपना रास्ता ले लेंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। फ्रांसीसियों का तसल्लुत पुदुचेरी, कारिकल, माहे और यानम के साथ साथ मगरबी बंगाल के चंदरनगर वगैरह मुंतशिर इलाकों में कायम था। तो यहाँ पर आप देखिए, ये है पौंडीचेरी और कारिकल, माहे, यानन और ये चंदरनगर। तो यहाँ पर फ्रांसीसियों की नौआबादी कायम थी। फ्रांसीसी हुकूमत इन इलाकों को हाथ से जाने नहीं देना चाहती थी। पुदुचेरी की अवाम कम्युनिस्ट सियासी रहनुमा और ट्रेड यूनियन के बानी वी सभाया की सरबराही में मुत्तहिद हो गए। वहाँ भी एक कम्युनिस्ट सियासी रहनुमा थे जिन्होंने एक जो ये ट्रेड यूनियन के नाम से जो एक तंजीम बनाई हुई थी, तो इन्होंने सब लोगों को मुत्तहिद किया और फिर यहाँ पर भी तहरीक चलाई गई पुदुचेरी को आज़ाद कराने के लिए। पुदुचेरी के हालात का गहराई से मुशाहिदा करते हुए भारतीय हुकूमत ने फ्रांसीसी हुकूमत से उनके कब्ज़े वाले भारतीय इलाके छोड़ देने की सख्त अंदाज में मांग की। जून 1948 में इन दोनों हुकूमतों के माबैन दो तरफ़ा मुआहदा तय किया गया और इस तरह पुदुचेरी के मसले को बातचीत, हुकूमती इक़दामात और अवामी तहरीकों के ज़रिए हल करना मुमकिन हुआ। 1950 में एक अवाम की कसरत राय की बिना पर यानी वोटिंग की बिना पर चंदरनगर का इलाका भारतीय जमहूरिया में शामिल कर लिया गया।
بعد میں بھارتی حکومت اور فرانسیسیوں کے درمیان ہوئے دو طرفہ معاہدے میں اس الحاق کی رویداد تیار کر لی گئی۔ قانون ساز اسمبلی اور میونسپل کارپوریشن میں الحاق کی حمایت میں ووٹ ڈالے گئے۔ اس طرح 1 نومبر 1954 کو بھارت کی فرانسیسی نوآبادیوں کو بھارت میں ضم کر لیا گیا۔ یہ جو آپ کی اسکرین پر اسٹرکچر نظر آ رہا ہے، خاکہ نظر آ رہا ہے، یہ ہندوستانی گورنمنٹ کس طرح سے کام کرتی ہے اس کا خاکہ بتایا گیا ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا ہے جس کے ماتحت اسٹیٹ گورنمنٹ کام کرتی ہے، اسٹیٹ گورنمنٹ کے ماتحت ڈویژنز بنے ہوئے ہیں اور ڈویژنز کے ماتحت ڈسٹرکٹ ہیں جسے ہم ضلع پریشد کہتے ہیں۔ ضلع پریشد کے ماتحت میونسپل کارپوریشن ہے جسے مہانگر پالیکا بھی کہا جاتا ہے، میونسپیلٹی ہے جسے نگر پالیکا کہا جاتا ہے، اور سٹی کاؤنسل ہے جسے نگر یا پنچایت کہا جاتا ہے، اور میونسپل کارپوریشن کے ماتحت وارڈز بنے ہوئے ہیں۔ اسی ڈسٹرکٹ یا ضلع پریشد کے ماتحت بلاکس بنائے جاتے ہیں جسے تحصیل کہا جاتا ہے، اور ان کے ماتحت جو ہے ولیج میں گرام پنچایت کام کرتی ہے۔ تو اس طرح سے یہ پورا ہندوستانی گورنمنٹ کا، ہندوستانی حکومت کا جو خاکہ ہے وہ دکھایا گیا ہے۔ تو جس طرح ہم نے ابھی آپ کو بتایا کہ قانون ساز اسمبلی اور میونسپل کارپوریشن میں الحاق یعنی ضم کرنا، اس کی حمایت میں ووٹ ڈالے گئے۔ اس طرح 1 نومبر 1954 کو بھارت کی فرانسیسی نوآبادیوں کو بھارت میں ضم کر لیا گیا۔ 1962 میں فرانسیسی پارلیمنٹ نے اس دو طرفہ معاہدے کو اپنی منظوری عطا کی، اور 1963 میں پدوچیری کو مرکز کے زیر انتظام علاقے یعنی یونین ٹیریٹری کا درجہ حاصل ہوا۔ پنڈت جواہر لال نہرو اور سردار ولبھ بھائی پٹیل کی سربراہی میں ان تمام دیسی ریاستوں کا بھارت میں الحاق کیا گیا۔ آج 2020 میں کون کون سے علاقے جو ہیں وہ یونین ٹیریٹریز میں شامل ہیں تو آپ کی اسکرین پر دیا گیا ہے۔ دہلی ہے، جموں کشمیر ہے اور پدوچیری ہے۔ اس کے بعد جو یونین ٹیریٹریز وداؤٹ الیکٹڈ لیجسلیچرز، تو ایسی جو ٹیریٹریز ہیں، ایسے جو علاقے ہیں وہ ہیں انڈومان نکوبار، چندی گڑھ، یہ علاقے ہیں چندی گڑھ، انڈومان نکوبار آئلینڈز، چندی گڑھ، دادرا اینڈ نگر حویلی، دمن اینڈ دیو اور لکشدیپ اور لداخ۔ تو یہ علاقے ہیں جو یونین ٹیریٹریز میں آج شامل ہیں۔ پنڈت جواہر لال نہرو اور سردار ولبھ بھائی پٹیل کی سربراہی میں ان تمام دیسی ریاستوں کا بھارت میں الحاق کیا گیا اور وہ بھارت جمہوریہ کا لازمی حصہ بن گئیں، اور اس طرح سیاسی طور پر ایک متحدہ بھارت کی تشکیل کا عمل مکمل ہوا۔ تو اس طرح سے بچوں یہاں پر آج ہم نے 7th لیسن کے جو لاسٹ 3 پوائنٹس تھے وہ بھی ختم کر لیے۔ آپ کو ہم نے جو نوٹس ہیں وہ PDF کی شکل میں آلریڈی واٹس ایپ گروپ پر شیئر کر چکے ہیں، آپ نے وہاں سے کویشچن آنسرس لکھ لینا ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے تاکہ آپ کو نئے جو لیکچرز ہیں اس کے ویڈیوز ملتے رہیں، اور آپ ان باکس میں ٹیکسٹ کر کے ہم کو بتا سکتے ہیں کہ آپ کو کون سی چیزیں سمجھ آتی ہیں، نہیں آتی ہیں۔ تو بیسٹ آف لک، تھینک یو۔